बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किसानों के लिए एक इंतहाई अहम खबर जो है वो आ गई है, जिसका बहुत ज़्यादा शिद्दत से इंतज़ार था कि वफाकी हुकूमत की जानिब से बजट स्पीच में जो वफाकी वज़ीर मोहम्मद औरंगज़ेब हैं, उनकी जानिब से ये ऐलान किया गया था कि सुबह पंजाब जो है वो तो किसानों को कर्ज़े दे रहा है, अब वफाकी हुकूमत जो है वो भी किसानों को क्लीन फाइनेंसिंग की मद में बिला सूद बगैर किसी ज़मानत के, बगैर किसी गारंटी के 1 लाख रुपए जो है वो कर्ज़ लेगी। किसानों को बहुत ज़्यादा इंतज़ार था। मेरी वीडियोज़ के नीचे अक्सर ये कमेंट आते थे कि वफाकी हुकूमत को कर्ज़ जो है वो कब देगी। खबर में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको वो वीडियो सुना दूँ कि वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना जो थे, उन्होंने क्या कहा था इस कर्ज़ के बारे में। तो आइए वीडियो सुनते हैं। ज़राअत के शोबे ख़ुसूसी छोटे किसान को कर्ज की फराहमी के लिए कई नए इकदाम उठाए गए हैं। एक नया क्लीन फाइनेंसिंग फैसिलिटी प्रोग्राम शुरू किया जा रहा है, जिसके तहत बैंक छोटे किसानों को बगैर किसी जमानत के 1 लाख रुपए तक के कर्जे फराहम करेंगे। ये रकम डिजिटल सिस्टम के जरिए किसानों के ई वॉलेट्स में ट्रांसफर की जाएगी। छोटे किसानों को दिए जाने वाले कर्जों पर हुकूमत बैंकों को पोर्टफोलियो पर 10% फर्स्ट लॉस कवरेज देगी। ये सहूलत ऐसे इलाकों में फराहम की जाएगी जहां फाइनेंसिंग की सहूलत मुयसर नहीं है। इस स्कीम सियासठ 7 लाख किसान फायदा उठाएंगे। जी, तो वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब की बात जो है वो आपने सुन ली। उन्होंने कहा कि 1 लाख रुपए जो है वो हम कर्ज़ देने वाले हैं। वो कर्ज़ जिसका उन्होंने ऐलान किया था, उस पर अमली तौर पर जो है वो काम शुरू कर दिया। किसानों के लिए ये बड़ी खुशखबरी की बात है कि हुकूमत ने वो जो 1 लाख रुपए कर्ज़ देने की बात थी, उस हवाले से स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने मुल्क भर के जो कमर्शियल बैंक्स हैं, उनको एक सर्कुलर भेज दिया। उस सर्कुलर में उन्होंने क्या कहा है, इसकी सारी तफसील जो है वो आज आपको बताएँगे। और ये कर्ज़ा कब से मिल रहा है, इसका तरीक़ाकार क्या है, अप्लाई कैसे करना होगा, कौन-कौन लोग जो है इसके लिए ऐड होंगे, ये सारी बातें आपसे करेंगे। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें। बात ये है कि जो क्लीन फाइनेंसिंग की मद में 1 लाख रुपए देने का फैसला किया गया था, उस हवाले से स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का जो एग्रीकल्चर क्रेडिट एंड माइक्रो फाइनेंस डिपार्टमेंट है, उसने मुल्क भर के तमाम जो कमर्शियल बैंक हैं, उनको एक लेटर लिखा है। और उस लेटर में उनकी जानिब से ये कहा गया, स्टेट बैंक की जानिब से, कि डिजिटल एग्रीकल्चर फाइनेंसिंग प्लेटफॉर्म जो है उसको तैयार किया जाए और उसको तैयार करके जो पिसे हुए छोटे किसान हैं, उनके लिए इस प्लेटफॉर्म को तैयार किया जाए और नेशनल सब्सटेंस फार्मर सपोर्ट इनिशिएटिव NSFIS फ्रेमवर्क जो है वो तैयार किया जाए कि किसानों को 1 लाख रुपए की रकम जो है वो कैसे देनी है। इसके लिए जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का सर्कुलर है, उसके तहत जो किसानों को हिदायत दी गई हैं, जो बैंक्स को हिदायत दी गई है, सॉरी, उन उसमें ये कहा गया है कि ज़रखेज़ ई ब्रांड के तहत आसान डिजिटल ज़रई कर्ज के नाम से एक जो है वो ऐप तैयार की जाए। अब मकसद ये है कि इस ऐप को इस्तेमाल करके किसान जो है वो कर्ज ले सकें। अब कौन ले सकते हैं? इस ऐप के तहत अप्लाई करने के लिए जो मुज़ेरे हैं वो भी कर्ज ले सकते हैं, और जो किसान हैं, जो ज़मीनों के मालकान हैं, वो भी कर्ज ले सकते हैं। अब आते हैं कि अप्लाई करने का जो है वो तरीकाकार क्या है। इसमें सबसे जो अहम बात, जिस तरह पंजाब गवर्नमेंट ने किया था, इसी तरह वफाकी हुकूमत भी, जिस तरह मैंने ऊपर ज़िक्र किया है, एक ऐप तैयार करेगी। उस ऐप के ज़रिए किसानों से दरख्वास्तें ली जाएँगी। किसानों को फ़िज़िकली किसी भी बैंक में जाने की ज़रूरत नहीं होगी। उसके बाद ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से जब लोग अप्लाई करेंगे, उनकी दरखास्तें लैंड रिकॉर्ड में इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट सिस्टम को चली जाएंगी। वो सिस्टम इन चीज़ों को वेरीफाई करेगा। जब आप फॉर्म फिल करेंगे तो आपको ऑप्शन दिया जाएगा कि आप अपना करीबी तरीन जो बैंक है उसको सिलेक्ट कर लें। आपने जो बैंक ब्रांच सिलेक्ट की है करीबी, जो लैंड रिकॉर्ड मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम है, वो आपकी दरख्वास्त को, आपकी ज़मीन को वेरीफाई करेगा और उसके बाद वो दरख्वास्त जो है वो उस मुतलका बैंक को फॉरवर्ड कर दी जाएगी। अब उसके बाद बैंक जो है वो इन दरखास्तों
جو درخواست گزار نے جو بینک برانچ چناؤ کی ہوگی اس بینک برانچ سے کسان کو کال آئے گی کہ جی آپ نے کلین فنانسنگ پروگرام کے تحت 1 لاکھ روپے کے لیے آن لائن اپلائی کیا ہے اور ہمیں وہ درخواست لینڈ ریکارڈ سے تصدیق ہو کر مل گئی ہے کہ آپ کی زمین جو ہے وہ کلیئر ہے اور آپ نے جو زمین مینشن کی ہے آپ اس زمین کے مالک ہیں، آپ گرداوری کے مطابق کاشتکار ہیں، آپ ہمارے پاس آئیں اور آپ کو ہم 1 لاکھ روپے کے لیے جو بقایا پروسیجر ہے وہ کر کے آپ کو ہم 1 لاکھ روپے دیتے ہیں۔ اب اس میں جس طرح کسان کارڈ میں ہے کہ کچھ رقم آپ کو کیش 30% دی جاتی ہے، باقی کے آپ کو جو ان پٹس ہیں وہ خریدنے ہوتے ہیں، تو اس میں بھی یہی سیم فارمولا اپنایا گیا ہے اور جو 75% رقم ہے اس سے آپ نے بیج خریدنے ہیں، کھاد خریدنی ہے، پیسٹی سائڈس خریدنی ہے، ڈیزل خریدنا ہے، کسی رجسٹرڈ ڈیلر سے جو ایگری مرچنٹس ہیں بینک کے ریکارڈ میں وہ لوگ موجود ہوں گے، وہ بینک کا ریکارڈ ہی آپ کو بتائے گا کہ یہ رجسٹرڈ ڈیلر ہیں، ایگری جو مرچنٹس ہیں یہ ہمارے پاس رجسٹرڈ ہیں، آپ ان کے پاس جائیں اور آپ کو 1 لاکھ روپے جو ہے اس میں سے 75,000 روپے کے آپ کو انپٹس ملیں گے، کھاد بیج یا پیسٹی سائڈز یا آپ کو ڈیزل خرید سکیں گے اور 25% آپ اس رقم کا جو ہے وہ کیش نکلوا سکیں گے۔ اس کے لیے بھی آپ کو کوئی کارڈ دیا جا سکتا ہے جس کارڈ سے آپ یہ ساری ٹرانزیکشن جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ بتایا گیا ہے کہ بینکوں کا جو معاملہ ہے اس پر بھی بات کی گئی ہے کہ جو بینک ہیں وہ پہلے سے بھی لینڈ ریکارڈ انفارمیشن مینجمنٹ سسٹم جو ہے اس سے لنک ہیں۔ بینکوں کا کیونکہ یہ پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی نے یہ کام کیا تھا کہ اس نے اپنی جو ایکسیس ہے وہ بینکوں تک دے رہی تھی کہ بینک سے جب آپ قرض لینے جائیں تو بینکوں کے پاس بھی آپ کا ڈاٹا آپ کی زمین کا موجود ہو، نہ کہ بینک آپ سے پاس بک اور دوسری جو بکیں ہیں وہ بنواتے پھریں اور آپ کا جو ہے وہ ٹائم ضائع ہو اور پھر بھی ان کو کوئی شکوک و شبہات نہ رہیں کہ یہ زمین ان کی اتنی ہے یا نہیں ہے، کوئی بیچ میں جال سازی نہیں ہے، تو بینک جو ایل آئی ایم ایس سسٹم ہے اس سے پہلے سے وابستہ ہے۔ اور دوسرا یہ بتایا جا رہا ہے کہ بہت سارے جو ایگری مرچنٹس ہیں، جو ڈیلر ہیں، جو مڈل مین ہیں، جو آڑتی ہیں، وہ بینک کے اپنا آن بورڈ جو ہے وہ بینک کے ساتھ ہوں گے، بینک کے پاس ان کا مکمل ریکارڈ جو ہے وہ رکھا جائے گا۔ اس کے علاوہ بینکوں کو یہ کہا گیا ہے، جو سرکولر جاری کیا گیا، جو فائنل بات ہے وہ یہ ہے کہ بینکوں کو یہ کہا گیا ہے کہ آپ اپنے آپ کو اگر کسی بینک نے ایل آئی ایم ایس سسٹم سے لینڈ ریکارڈ مینجمنٹ سسٹم سے اٹیچ نہیں ہوا تو اپنے آپ کو منسلک کر لے۔ اس کے علاوہ آڑتیوں، ڈیلرز یا جو زرعی مرچنٹس ہیں ان کو آن بورڈ لے لے۔ اس کے بعد کیونکہ ان دونوں چیزوں کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے، انہیں ایک تو آپ کو لینڈ ریکارڈ انفارمیشن سسٹم سے جو ڈیٹا آئے گا اس کی بیس پر آپ کسانوں کو ویریفائی کریں گے اور اس کی بیس پر آپ قرضہ دیں گے، دوسرا آپ کے پاس مرچنٹ کا ڈیٹا بھی ہونا چاہیے۔ تو اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے تمام کمرشل بینکوں کو ہدایت کر دی ہے کہ آپ اپنے آپ کو کہیں پر بھی کمی کوتاہی ہے انفارمیشن لینڈ ریکارڈ انفارمیشن سسٹم سے وابستہ نہیں ہے یا آپ کے پاس ایگری مرچنٹ ڈیلر یا آڑتیوں کا ڈیٹا نہیں ہے تو آپ اپنے آپ کو مکمل طور پر تیار کر دیں، کیونکہ حکومت نے پلان کر لیا ہے، اسٹیٹ بینک آف پاکستان جو ہے اس نے مکمل تیاری کر لی ہے۔ جلد حکومت جو اسٹیٹ بینک ایک ایسا سرکولر جاری کرے گا جس میں حکومت کی جانب سے ایک ایسی ویب سائٹ لانچ کی جائے گی، ایک ایسا لنک دیا جائے گا جس میں کسان جو ہے وہ اپلائی کریں گے اور اس اپلائی کرنے کے بعد یہ آپ کی اپلیکیشن جو ہے یہ ڈائریکٹ لینڈ ریکارڈ والوں کو چلی جائے گی، وہ اس کی تصدیق کر کے جو بینک آپ نے سلیکٹ کیا ہے وہ اس کو فارورڈ کر دیں گے، وہاں سے آپ کو کال آ جائے گی کہ یہ آپ کی درخواست آ گئی ہے، آپ اپنا قرضہ جو ہے وہ آ کر وصول کر لیں۔ تو یہ لوگ جو بار بار میری ویڈیو کے نیچے یہ کمنٹ کرتے تھے کہ وہ 1 لاکھ کب ملنا ہے، تو ان کے لیے یہ اہم خبر آ چکی ہے کہ 1 لاکھ ملنے کے حوالے سے جو ان کے ذہن میں سوالات تھے ان سب سوالات کے جواب میں نے آج دے دیے ہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔